फराहमी सनतों के शहर के लिए एक और बड़ा मंसूबा। मधुवाना ड्रेन का तकरीबन 66 मिलियन गैलन इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर साफ किया जाएगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक मंसूबे के लिए 20 अरब रुपए देने पर राजी हो गया। मंसूबे में पार्क, पिकनिक पॉइंट्स और मॉडल फॉर्म्स भी शामिल। एशियाई तरक्याती बैंक के वफ्द ने डेप्यूटी कमिश्नर से मुलाकात की। दूसरी जानिब मधुवाना ड्रेन में डेनमार्क के ताउन से 44 मिलियन गंदे पानी की सफाई मंसूबे पर भी जल्द काम शुरू होने की उम्मीद। बिजली की नॉन स्टॉप गैर एलानिया लोड शेडिंग, फेस्को का शॉर्टफॉल 500 मेगावाट हो गया। फैसलाबाद की शहर की मार्केटों में लोड शेडिंग का दौरानिया 6 घंटे। बिजली न होने से कारोबारी सरगर्मियां मांद पड़ने लगी। लायलपुर कॉम्प्लेक्स में 2 दिन से 8 घंटे तक बिजली की लोड शेडिंग जारी। थाना सिविल लाइन के अहलकार मोबाइल की रोशनी में सरकारी अमूर अंजाम देने पर मजबूर। दफातर आने वाले साइरीन लोड शेडिंग की वजह से मायूस लौटने लगे। अंदरून मार्केटें हैं, बाजार हैं, यहाँ पर बिजली के बगैर बैठना मुश्किल है। हम कस्टमर अगर आता है हम उसको डील नहीं कर सकते क्योंकि अंधेरे हैं, पंखा भी नहीं चल रहा, वो कहाँ कस्टमर खड़ा होगा। आजकल लोड शेडिंग बहुत हो रही है। लोड शेड ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਕਾਰੋਬਾਰ 'ਚ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। पुलिस वाले तो मौजूद हैं लेकिन बिजली बंद होने की वजह से फ्रंट डेस्क, कंप्यूटर सिस्टम, तमाम सिस्टम डेड हो चुका है। 12-12 घंटे बिजली जा रही है, ना दिन ਨੂੰ ਸਕੂਨ है ना रात ਨੂੰ ਸਕੂन है। बिजली की लोड शेडिंग और भारी भरकम बिलों से सरकारी इदारों को बचाने का मिशन। पंजाब के तमाम दफातर सोलर एनर्जी पर मुंतकिल होंगे। पीएनडी ने मंसूबा बजट में शामिल कर लिया। पहले मरहले में बल्दियाती इदारों को सोलर पर मुंतकिल किया जाएगा। महकमा बल्दियात ने तजवीज़ इरसाल कर दी। सरकारी इदारों में वर्क चार्ज मुलाजमीन की यौमिया और माहाना उजरत मुकर्रर। फैसलाबाद में फनी तजुर्बा रखने वाले वर्क चार्ज मुलाजमीन की माहाना उजरत 21,000, यौमिया उजरत 827 रुपए होगी। कमिश्नर ने टोबा, चिन्योट और झंग में माहाना उजरत 20,200, यौमिया उजरत 858 रुपए मुकर्रर कर दी। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल चिन्योट का अमला भी हुकूमती नजरों से ओझल। 10 से जाहिर इलेक्ट्रीशियन गुज़श्ता 4 माह की तनख्वाहों से महरूम। मुलाजमीन के घरों में चूल्हे ठंडे पड़ने लगे। फैसलाबाद के 50 मराकज़ सेहत अल्ट्रासाउंड सहूलत से महरूम। हेल्थ सेंटर्स में 46 बुनियादी मराकज़ और 4 दही मराकज़ शामिल। LHVs और LHS अल्ट्रासाउंड मशीन चलाने से भी लाइल्म निकला। 81% सेंटर्स में जच्चा बच्चा की जिंदगियां खतरात से दो चार। अल्ट्रासाउंड के हवाले से यही कहेंगे कि यहाँ भी हमें सहूलत मिलनी चाहिए अल्ट्रासाउंड की। तो हम बाहर से करवा के आते हैं तो बाहर से हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हुकूमत की जानिब से लग्जरी आइटम्स की दरामद पर पाबंदी। दरामद कुनिंदगान का करोड़ों रुपए माहियत का माल बंदरगाहों पर फंस गया। फैसलाबाद के इंपोर्टर्स परेशान। हुकूमत से बंदरगाहों पर पड़ा सामान बहाल करने की अपील। लग्जरी और गैर जरूरी अशिया की दरामद पर पाबंदी। महकमा कस्टम ने फैसलाबाद समेत दीगर एयरपोर्ट पर नुमाइंदगान तैनात कर दिए। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर एडिशनल कलेक्टर तैनात। 38 से गैर मुल्की आइटम्स की दरामद की रोकथाम को यकीनी बनाया जाएगा। मुनाफाखोरों और जखीरा अंदोजों के खिलाफ क्रैकडाउन। असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट ने 20 वक्त में गोदाम सील करवा दिया। गंदम की 4,500 बोरियां बरामद। असिस्टेंट कमिश्नर अहमदपुर सयाल नियाज अहमद मुगल ने गैर कानूनी जखीरा गंदम के 2000 थैले बरामद कर लिए। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन फैसलाबाद का घंटाघर के 8 बाजारों में तजावुजात के खिलाफ ग्रांड ऑपरेशन। सड़क और दुकानों के आगे से तजावुजात का खात्मा। 60 रेडियां तहवील में ले ली। तजावुजात माफिया के खिलाफ FIR का ही इंदराज। सुप्रीम अंजुमन ताजिरान सिटी तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन से नाला। साबिक डिप्टी मेयर अमीन भट्ट की ज़ेर सदारत ताजिरों की बड़ी बैठक। इंतजामिया के ऑपरेशन को गैर कानूनी करार दिया। डिप्टी कमिश्नर टोबा जाहिद सुहेल ने शहर में फ्लेक्सिस उतारने का हुक्म दे दिया। DC की हिदायत पर सफाई शुरू। म्यूनिसिपल अमले ने 100 से ज्यादा अहम मुकामात पर स्ट्रीट लाइट्स भी लगा दी।
فیصل آباد میں حلقہ بندیاں تبدیل، نئی ابتدائی فہرست آویزاں، قومی اسمبلی کے حلقے NA 95 سے 104، صوبائی اسمبلی کے حلقے PP 97 سے 117 تک ہوں گے۔ حلقوں میں علاقے بھی تبدیل، امیدوار اور ووٹرز اعتراضات دائر کر سکیں گے۔ الیکشن کمیشن کے ضمنی انتخابات کے لیے اقدامات، کاغذات نامزدگی کے لیے شیڈول جاری، 4 سے 7 جون سے امیدوار کاغذات حاصل کر سکیں گے، 8 جون کو امیدواروں کی فہرست جاری ہوگی۔ پنجاب اسمبلی کے حلقوں میں 17 جولائی کو ضمنی انتخابات ہوں گے۔ RPO فیصل آباد بابر سرفراز الپا کا ضلع چنیوٹ کا دورہ، DPO عامر خان نیازی اور دیگر افسران نے استقبال کیا، پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی، RPO نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ RPO کی وکلاء، امن کمیٹی ممبران اور نمبرداروں سے ملاقات، امن و امان کی صورتحال بارے تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر زاہد سہیل کی صدارت میں پرائز کنٹرول کمیٹی کا اجلاس، سابقہ چیئرپرسن فوزیہ خالد بڑائچ اور نازیہ راحیل کی شرکت، DC کی مجسٹریٹ کو کارکردگی میں بہتری کی ہدایت۔ جھنگ انتظامیہ شہریوں تک سبسڈائز آٹے کی فراہمی کے لیے متحرک، ڈپٹی کمشنر احمد کمال مان کی ہدایت پر ضلع بھر کے فلور ملز میں پرائیویٹ آبزرورز تعینات، گندم کی آمد سے آٹے کی پسائی تک تمام امور کی نگرانی کریں گے۔ پنجاب حکومت کی ہدایت پر ریونیو عوامی خدمت سروسز، ٹوبہ ٹیکسنگ میں ڈپٹی کمشنر زاہد سہیل نے شکایات اور مسائل سنے، فیصل آباد میں AC سٹی صاحبزادہ محمد یوسف اور AC صدر عمر مقبول کی کھلی کچہری، شورکوٹ میں اسسٹنٹ کمشنر فضل عباس نے عوام کے مسائل سنے، اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ دریاب ساجد کا قائلین کے مسائل ایک چھت تلے حل کرنے کا حکم، جبکہ تانیہ والا میں تحصیلدار سہیل نیازی نے کھلی کچہری لگائی۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد سہیل اشرف کا ملک پور میں زیر تعمیر اسٹیڈیم کا دورہ، MPF کے حسین ڈوگر نے بھی اسٹیڈیم کا جائزہ لیا، ڈپٹی ڈائریکٹر رانا تنویر نے بریفنگ دی، کھیل کے مواقع ملیں گے، اسٹیڈیم کی تعمیر پر وقت یقینی بنانے کا عزم کیا۔ حکومت کا صنعتکاروں کے DLTL ریفنڈ جاری کرنے کا اعلان، DLTL کی مد میں 42 ارب کے ریفنڈ جون میں جاری کیے جائیں گے، بجلی گیس کے ٹیرف تبدیل نہ کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی جائے، سینئر نائب صدر چیمبر آف کامرس عمران محمود کا موقف سامنے آ گیا۔ فیصل آباد چیمبر میں بین الاقوامی تجارتی وفد کمیٹی کا اجلاس، چیئرمین کمیٹی بلال وحید اور سعید اقبال، بابر شہزاد، حشام بٹ اور مرزا زاہد سمیت دیگر شریک ہوئے، یورپی ممالک کے ساتھ معاشی تعلقات کو مضبوط بنانے پر گفتگو۔ کم بارشوں کے کپاس کی کاشت پر منفی اثرات مرتب، کاشتکاروں نے رواں سال صنعت کے حوالے سے برا قرار دے دیا، صدر کاٹن ویسٹ ریحان اقبال کمبو کہتے ہیں خام مال باہر سے منگوانا پڑتا ہے، حکومت ٹیکسز بھی بڑھا رہی ہے۔ ٹیسکو میں ملازمین کی ترقیوں کا سلسلہ جاری، 7 افسران کو اسکیل 18 سے 19 میں ترقی دے دی گئی، ایکسین آپریشن سیکنڈ احمد علی شاہ، ایکسین GSO محمد وقاص بیگ، ڈپٹی ڈائریکٹر MM محمد نذیر اور ڈپٹی ڈائریکٹر نیوز نیٹ ورک ایڈمنسٹریشن عبدالحی سمیت دیگر شامل۔ کرمنل ٹرائل اور پولیس کے کردار پر DC یونیورسٹی فیصل آباد میں سیشن، وائس چانسلر ڈاکٹر شاہد کمال، ایڈوکیٹ سپریم کورٹ مخدوم مجید حسین شاہ شریک ہوئے، SSP آپریشنز عبداللہ لگ اور انچارج لا کالج ڈاکٹر عامر من سمیت دیگر کی شرکت۔ DC یونیورسٹی فیصل آباد میں ورلڈ ملک ڈے کی تقریب، ملاوٹ سے پاک اور خالص دودھ کی افادیت پر بات کی گئی، وائس چانسلر ڈاکٹر شاہد کمال کی قیادت میں واک بھی کی گئی، فیکلٹی ممبران اور طلباء نے شرکت کی۔ طلباء کے اسکالرشپ کے حصول کے لیے ٹیسٹ کی تیاری، DC یونیورسٹی فیصل آباد میں ورکشاپ کا انعقاد، ڈائریکٹر کیریئر کاؤنسلنگ ڈاکٹر حبیب انوار نے طلباء کو ٹیسٹ کی تیاری سے متعلق گائیڈ لائن فراہم کی۔
میاں نے گھر چھوڑا تو باہمت خاتون نے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے پھل بیچنا شروع کر دیے۔ فیصل آباد میں 4 بچوں کی ماں سیدہ زہرا ہمت اور حوصلے کی مثال، کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی بجائے محنت مزدوری کو ترجیح دی۔